बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह अन्हा फरमाती हैं, मैं चरखा काट रही थी और हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे सामने बैठे अपने जूतों में पैबंद लगा रहे थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पेशानी मुबारक पर पसीने के कतरे चमक रहे थे जिनसे नूर की शुआएं निकल रही थीं। यह मंजर इतना दिलकश था कि मैं काम छोड़कर सिर्फ आपको देखती रही। हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, आयशा तुम्हें क्या हुआ? मैंने अर्ज़ किया, आपके पेशानी मुबारक पर चमकते पसीने ऐसे लग रहे हैं जैसे नूरानी सितारे। अगर अरब का मशहूर शायर अबू कबीर ग़ज़ाली आपको देख लेता तो यकीनन अपने अशार का मस्दाक आपको करार देता। हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो क्या कहता? मैंने शेर पढ़ा, वो शख्स हर ऐब से पाक है और जब मैं उसके चेहरे को देखता हूँ तो उसकी पेशानी की चमक आसमान पर बिजली की मानंद मालूम होती है। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह अन्हा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहरा देखकर अरबी शायर ज़ुबैर के इशार पढ़ते और सब कहते, हाँ ये इशार आप ही के लिए है। हज़रत रबी बिनते माऊद रज़ी अल्लाह अन्हा ने फरमाया, अगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखते तो कहते कि सूरज निकल आया है। सीरत की किताबों में हज़रत उम्मे माबद आतिका बिन खालिद से एक तवील हदीस मरवी है जिसमें हज़रत उम्मे माबद ने रसूल अकरम के हुलिया अक़दस को बयान किया है जिससे हुस्न व जमाल मुस्तफ़ा भी बाशगाफ हो जाता है। चुनांचे इस रवायत में हज़रत उम्मे माबद बयान करती हैं, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस वक्त मक्के से हिजरत करके मदीना की तरफ जा रहे थे तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हज़रत अबू बकर, उनके ग़ुलाम आमिर बिन फ़हीरा और उनको रास्ता बताने वाले हज़रत अब्दुल्ला बिन अरक़ैत कैसी थे। ये लोग कबीला बनु ख़ज़ाअत से एक बूढ़ी औरत उम्मे माबद ख़ज़ाइया के खैमों के पास से गुज़रे तो ये खातून अपने खैमे के सेर में बैठी थी। कबायली दस्तूर के मुताबिक इस खातून से खाने के लिए गोश्त या खजूर मांगा गया ताकि इस बूढ़ी अम्मा से ये चीज़ें ख़रीद लें, मगर उन हज़रात को इसके पास कोई भी चीज़ नहीं मिली और उनके पास ज़्यादा सफ़र भी ख़त्म हो चुका था जिसकी वजह से ये हज़रात कैद और भूख की कैफियत में थे। उम्मे माबद ने कहा, अल्लाह की कसम अगर हमारे पास कोई चीज़ होती तो हम तुम्हें इसको ज़िबा करने से भी न रोकते। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नज़र इतने में खैमे के कोने में एक बकरी पर पड़ी। आपने पूछा कि ये बकरी कैसी है उम्मे माबद? उसने बताया कि ये ऐसी कमज़ोर बकरी है जो बकरियों के साथ चरागाह तक चल कर नहीं जा सकती, इसलिए खैमे में बांध रखी है। हजूर ने पूछा, क्या इस बकरी के पास दूध है? उसने बताया कि नहीं, ये दूध देने से माजूर है। हजूर ने पूछा कि क्या आप मुझे इसको दूध देने की इजाज़त देंगे? वो बोली कि मेरे माँ बाप आप पर कुर्बान, अगर आपको इसके पास दूध नज़र आए तो ज़रूर दो लें। चुनांचे इजाज़त मिलने के बाद हजूर ने इस बकरी को अपने पास मंगवा कर उसके दूध दाने पर हाथ फेरा, अल्लाह ताला का नाम लिया, उम्मे माबद की बकरी के लिए और उम्मे माबद के लिए दुआ फरमाई तो बकरी ने दूध देने के लिए अपनी टांगें खोल दी। इतने में उसके थनों से दूध बहने लगा तो आपने दूध धोना शुरू कर दिया। हजूर ने दूध के लिए बर्तन मंगवाया जो 3 से 10 आदमियों के लिए काफ़ी हो सकता था। हजूर नबी करीम ने खुद अपने हाथ से इनमें दूध निकाला यहाँ तक कि वो ऊपर तक भर गया। इसके बाद हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहले उम्मे माबद को दूध पीने को दिया और वो पीकर खूब सैर हो गई। फिर अपने साथियों को पिलाया, उन्होंने भी शक्म सैर होकर पिया। फिर रसूल अल्लाह ने खुद पिया और सब खुश हो गए। इसके बाद दोबारा आपने बकरी का दूध निकाला और उसके बर्तन भर दिए और इस दूध को उम्मे माबद के पास रहने दिया और इस दूध की कीमत भी उसको अदा कर दी और उससे कूच कर गए। थोड़ी देर गुजरी थी कि उम्मे माबद का शौहर दूसरी बकरी को लेकर पहुंच गया जो कि भूखी और कमज़ोर थी और इस वजह से आहिस्ता चल रही थी। अबू माबद ने जब इतनी फरावानी से घर में दूध देखा तो हैरान रह गया। उसने पूछा कि ए उम्मे माबद के इतना दूध कहाँ से निकाला? बकरियां तो दूध चरागाह में थी जबकि घर में कोई दूध देने वाला जानवर भी नहीं है। उम्मे माबद ने बताया कि यहाँ एक निहायत बाबरकत हस्ती तशरीफ़ लाई थी जिनकी बरकत से घर में दूध की फरावानी हुई। उनके बारे में उस खातून ने कहा कि मैं उनका नाम तो नहीं जानती लेकिन मैं उनका हुलिया ज़रूर बता सकती हूँ। तो उसने जो हुलिया बताया वो ये था, वो एक निहायत हसीन इंसान थे, दमकता चेहरा था, पूरा जिस्म हुस्न का एक हसीन पैकर था, न पेट बड़ा हुआ था न सर छोटा था और गर्ज हर हुजू में एक अजीब दिलकशी और नज़र नवाजी थी। आंखें मोटी और स्याह पलकें खमदार और आवाज़ में एक रोब और बकार, गर्दन कुशादा, दाढ़ी घनी, आबरू बड़े बारीक दराज और बाह मिले हुए। जब वो खामोश होते तो चेहरे से जलाल टपकता और मुखातिब होते तो उसमें झलकता। दूर से देखो हुस्न जमाल का पैकर है और करीब से मुशाहिदा करो तो कर्म और अखलाक का मज़हर है। गुफ्तगू अजहद छीली थी जिसमें कुछ उलझाव था न बदगोई। आपकी बातें क्या थीं? मोतियों का एक शिकस्ता हार था जिसकी मोती तसलसल से झड़ रहे थे। म्याना कद था, ना इतना लंबा कि अजीब लगे और ना इतना छोटा कि हकीर नज़र आए, बल्कि दोनों के दरमियान का दर्जा था जो इन दोनों से ज़्यादा जाज़िब नज़र और हसीन होता है।
آپ کے ساتھ کچھ ساتھی بھی تھے جو آپ کا انتہائی احترام کرتے تھے۔ جب آپ کوئی ارشاد فرماتے تو وہ خاموش ہو کر سنتے، اور جب کسی کام کا حکم دیتے تو اسے پورا کرنے کے لیے بےتاب ہو جاتے۔ میں نے آپ سے بڑھ کر کسی کو محترم اور مخدوم نہیں پایا۔ درست روئی اور تند خوئی آپ کے قریب سے بھی نہ پھٹکی تھی۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حسن کا نقشہ یوں کھینچا: آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھلائی کی دعوت دینے والے ایسے چمکتے چہرے والے تھے جیسے تاریکی میں چودھری کا چاند روشنی پھیلاتا ہو۔ اگر آپ انسان نہ ہوتے تو چودھری رنگ کے چاند ہوتے۔ آپ کی پھوپھی حضرت عاتکہ بنت عبد المطلب نے ہجرت کے وقت آپ کی فراق میں کہا: میری آنکھوں رو ان ہاشم کے چاند پر جو عدل و تقویٰ کے پیکر اور دنیا و دین کے رہنما ہیں۔ حلیمہ سعدیہ رضی اللہ عنہا جو آپ رضی اللہ عنہا کی رضائی ماں تھیں، فرماتی ہیں کہ جب میں مدینہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو لینے آئی تو آپ کو بعد ولادت پہلی بار دیکھ کر سراپا حیرت بن گئی، اور ان تاثرات کو یوں بیان کرتی ہیں: حضور کو ان کے حسن و جمال کی وجہ سے میں نے جگانا مناسب نہ سمجھا، بس میں آہستہ سے ان کے قریب ہو گئی۔ میں نے اپنا ہاتھ ان کے سینے مبارک پر رکھا، بس آپ مسکرا کر ہنس پڑے اور آنکھیں کھول کر میری طرف دیکھنے لگے۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آنکھوں سے ایک نور نکلا جو آسمان کی بلندیوں میں پھیل گیا۔ ابو ہریرہ نے فرمایا: میں نے کوئی بھی چیز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے خوبصورت اور حسین نہیں دیکھی، گویا کہ سرکار دو عالم کے چہرہ انور میں سورج رواں دواں ہے۔ صحابہ کرام جب کبھی کسی ایسے شخص کو پا لیتے جس نے آپ کی زیارت نہ کی ہوتی تو اسے اپنے پاس بٹھاتے اور پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حسن و جمال کا تذکرہ کرتے تاکہ امتی اپنے نبی کی محبت کو اپنے دل میں نقش کر لیں۔ چنانچہ حضرت ابو ہریرہ کا معمول تھا کہ جب کسی شخص کو پا لیتے جس نے محبوب خدا کے حسن و جمال کو نظارہ نہ کیا ہوتا تو اسے کہتے: کیا میں تمہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے شمائل نہ بتاؤں؟ آپ نرم و گداز قدموں، دراز پلکوں والے تھے، آپ کا پیٹ بڑا ہوا نہیں تھا۔ اگر آپ سامنے کی جانب متوجہ ہوتے تو پورے جسم کے ساتھ، اور اگر پیچھے کی جانب متوجہ ہوتے تو بھی پورے جسم کے ساتھ پلٹتے۔ اس کے بعد کہتے: میرے ماں باپ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر قربان، میں نے آپ کی مثل نہ آپ سے پہلے اور نہ بعد میں کوئی دیکھا۔ الحمدللہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حسن و جمال کے یہ ایمان افروز واقعات ہمارے دلوں کو منور اور روح کو سکون عطا کرتے ہیں۔ حضرت ابو قرظہ فرماتے ہیں کہ جب میں، میری والدہ اور میری خالہ حضور نبی کریم کی بیعت کر کے واپس آئے تو میری والدہ اور میری خالہ نے کہا: ہم نے اس شخص کی مثل خوبصورت چہرے والا، پاکیزہ لباس والا، نرم اور میٹھے کلام والا کوئی نہیں دیکھا، اور ہم نے دیکھا کہ گفتگو کے وقت ان کے منہ سے نور نکلتا تھا۔ اسی طرح ایک اور حدیث میں حضرت انس فرماتے ہیں: حضور مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم درمیانے قد والے تھے، نہ ہی بہت لمبے تھے اور نہ ہی بہت پست قامت، بلکہ آپ کا جسم مبارک نہایت خوبصورت تھا۔ آپ کے بال نہ بہت زیادہ گھنگریالے تھے اور نہ ہی بالکل سیدھے۔ آپ کا رنگ مبارک گندمی تھا، جب آپ چلتے تو طاقت سے چلتے اور دائیں بائیں مائل ہو جاتے۔ اسی طرح حضرت انس سے ایک اور حدیث مروی ہے، یعنی آپ تمام لوگوں سے بہت حسین تھے اور تمام لوگوں سے زیادہ سخی تھے اور تمام لوگوں سے زیادہ بہادر تھے۔ آخر میں ہم یہی کہہ سکتے ہیں: کاش وہ چہرہ میری آنکھ نے دیکھا ہوتا، مجھ کو تقدیر نے اسی دور میں لکھا ہوتا۔ باتیں سنتا میں، کبھی پوچھتا معنی ان کے، میں آپ کے سامنے حساب میں بیٹھا ہوتا۔ ہر سیاہ رات میں روشن ہے حدیثیں ان کی، آپ نہ آتے تو زمانے میں اندھیرا ہوتا۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک، شیئر اور سبسکرائب کریں، اور شمائل نبی کی مزید ویڈیوز کے لیے ہمارے ساتھ جڑے رہیں۔ شکریہ۔